हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स ने मौत का जायका चखना है। फिर इसको और खुला किया, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहू, सब मर जाएंगे वो जिंदा होगा। सबको मार के जमीन आसमान को झटका देगा, कहेगा अनल मलिक, मैं हूं बादशाह। फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल कुद्दूस सलामुल मोमिन। फिर तीसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। अकेला होगा। जिब्रील भी मर गया, मिकाईल भी मर गया, इज़राइल भी मर गया, इसराफील भी मर गया, अर्श के फरिश्ते भी मर गए, सातों आसमान के फरिश्ते भी मर गए, नबी भी मर गए, वली भी मर गए, इंसान भी मर गए, जन्नात भी मर गए, जानवर भी मर गए, हर रूह वाला, हर जानदार बेजान सब मर गए, फना। और वो अकेला कह रहा है, मैं हूं अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मोमिन अल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बिर। फिर कहेगा ऐन अल मुलूक, बादशाह किथे हो? हम लोग बादशाह किथे हो? वो कहता हो बादशाह किधर हो? ऐन अल मुलूक, किधर हो? ऐन अल जब्बारून, ये जो आज जुल्म करते फिर रहे हैं, इनको पता नहीं है कि अपने पाँव पे कुल्हाड़ियां मार रहे हैं। वो ये माफिया हों, वो ये चोर डाकू हों, वो दहशत गर्द हों, इन कम वक्तों को पता नहीं है कि ये क्या कर रहे हैं, ये अपनी कब्र में कैसी आग जला रहे हैं। इन्हें पता नहीं है, न लोगों को पता है कि जुल्म पर कब्र में कैसी आग जलती है। ये वो नहीं, इसलिए नशे में हैं। ऐन अल जब्बारून, वो किधर हैं आज जालिम? फिर कहता ऐन अल मुतकब्बिरून, एड़ी मार के चलने वाले, गर्दन अखड़ा के चढ़ने वाले, तकब्बर वाले, किधर हो? ला तमशि फिल अर्द मरहा, अरे पागल दीवाने, पेट में तेरे पखाना, मसाने में तेरे पेशाब, आंतों में तेरे गंदगी, तू जमीन पे अकड़ के क्यों चलता है? जब तू एड़ी मार के चलता है, इन्नका लन तखरकल अर्द, तो मेरी जमीन को फाड़ देता है एड़ी मार के, और तू ऐसे गर्दन ऊपर करता है, वलन तबलुगल जिबाल तूला, क्या तेरा कद पहाड़ों से ऊपर चला जाता है? या तेरी एड़ी से मेरी जमीन फटती है, और तेरे अंदर तो मैंने पखाना डाला हुआ है, पेशाब डाला हुआ है, गंदगी डाली हुई है, चंद दिन के बाद तेरी रूह निकालूंगा, तू एक मुर्दार जुस्सा होगा, बाहर रखो तो बदबू से सारा शहर परेशान हो जाएगा, और कब्र में तेरे ऊपर कीड़े मुसल्लत करूंगा जो तेरे पिंजर को अलग कर देंगे, तेरी बोटियों को अलग कर देंगे, फिर कब्र की तपिश तेरी हड्डियों को भी गला दे। अइज़ा कुन्ना इज़ामन नखीरा, जब हमारी हड्डियां भी चूरा चूरा हो जाएंगी, क़ालू तिल्का इज़न कर्रतुन खासिरा फ़इन्नमा हिय ज़जरतुन वाहिदा फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा। अल्लाह मेरे नबी का एहसान, कुल हुवल्लाहु अहद, अकेला। वो गुजारा कैसे करता है? अल्लाहु समद, सब उसके मोहताज हैं, वो किसी का मोहताज। लम यलिद, किसी का बाप नहीं है, वलम यूलद, किसी का बेटा नहीं है, मत्तखज़ साहिबा, ओ मेरी बीवी कोई नहीं, वला वलदा, मेरा बेटा कोई नहीं, अन्ना यकून लहू वलद, पागलो बेवकूफो, वो किधर से मेरे बेटे तुमने बना दिए? वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, कोई उसकी मिसाल बताओ भाई। अल्लाह कहता कोई मिसाल हो तो मैं बताऊं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं। जन्नत की सबसे बड़ी नेमत है जब अल्लाह सामने आएगा, पर्दा हटाएगा और कहेगा सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, मेरे बंदो आज तुम्हारा रब, मेरी बंदियों आज तुम्हारा रब तुम्हें सलाम पेश करता है। वुजूह यौमइज़िन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा, जब अल्लाह अपना पर्दा हटाएगा, जब जन्नत वाले जन्नत में और सारे जन्नती अपनी अपनी जगह में, तो फरिश्ता ऐलान करेगा अल्लाह की ज़ियाफ़त है, जमा हो जाओ। सारे जमा होंगे, एक मैदान है जन्नतुल फिरदौस में, उसका नाम मजीद है। जिब्रील आए एक शीशा लेकर, या रसूल अल्लाह ये शीशा, इसमें ये नुक्ता आपने देखने कहा, का ये क्या है? कि ये मैदान मजीद है,
اس کا نام ہے مزید. اس کی گھاس زعفران کی ہے پر پیلی نہیں، سفید رنگ کی گھاس ہے، اور یہ اللہ کے دیدار کی جگہ ہے. اور میں جبریل جو یوں کرو تو عرش سے یہاں پہنچ جاتے ہیں، یوں 1 سیکنڈ میں جبریل سدرۃ المنتہا سے عیدگاہ کی مسجد میں پہنچ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، میں اس میدان میں سال ہا سال اڑا ہوں، مجھے نہیں پتا کہاں شروع ہوتا ہے کہاں ختم ہوتا ہے. یہ میرے رب کے دیدار کی اسمبلی ہے. ایمان والے مرد ایک طرف، عورتیں ایک طرف، ایمان والے سارے امتی اپنے اپنے نبیوں کے ساتھ، اور ساری عورتیں حضرت خدیجہ ازواج مطہرات سیدہ فاطمہ کے ساتھ. اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، کھانا کھلاؤ. جب وہ کھانا کھائیں گے تو کہیں گے جنت کا کھانا تو ایویں ہی ہے، جنت کا کھانا. پھر اللہ فرمائے گا اسقوہم، پانی پلاؤ. تو اللہ کے دسترخوان کا پانی پی کر سب سے اعلیٰ چشمہ تسنیم ہے. تسنیم یہ دیکھا، اتنی سی تری لگی آپ کو نظر بھی نہیں آ رہی، اتنی سی تری تسنیم کی لے کر آسمان پہ بیٹھ کے یوں کر دے، اس آسمان سے زمین تک خوشبو پھیل جائے گی. جب اللہ کے دسترخوان پر پئیں گے تو کہیں گے تسنیم بھی کوئی شے کوئی نہیں. پھر اللہ کہے گا فکہوہم، پھل کھلاؤ. یہی ہوتا ہے نا، کھانا آتا ہے، پانی آتا ہے، پھر میٹھا آتا ہے. تو میٹھے میں اے نہ کھاتے کرو سیویاں تے اے نا مراداں دیاں فرنیاں، اتھے ٹھڈ ہو جائے گا توڑا. اللہ کو بڑے پیٹ والا بالکل اچھا نہیں لگتا. مولوی ہوئے تو ہی بڑا لگتا. تو اللہ کہے گا پھل کھلاؤ. تو جب وہ پھل کھائیں گے تو فاکہۃ مما یتخیرون، جو اللہ کہہ رہا ہے اعلیٰ قسم کے پھل، کہیں گے یہ پھل تو کچھ بھی نہیں ہے، پھل تو یہ ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا میرے مہمان آئے ہیں، شاہی دربار ہے، شاہی دربار کے لباس کے آداب ہوتے ہیں، ان کو شاہی لباس پہناؤ. تو نہ پاون دی لوڑ ہے نہ لاون دی لوڑ ہے. ایک ایسے چمک اٹھے گی اور سب کے لباس تبدیل ہو جائیں گے. اللہ کے دربار کے شایان شان وہ لباس ہوگا. تو کہیں گے جنت دے لباس ٹاٹ دے کپڑے ہی ہیں. پھر اللہ کہے گا طیبوہم، اور پھر یہ بھی ایک ہے بڑوں کے دربار میں جانے کا کہ پرفیوم لگا ہونا چاہیے، خوشبو ہونی چاہیے. ہمارے نبی کو خوشبو بڑی پسند تھی. تو ایک ہوا چلے گی، اس کا نام میرے نبی نے بتایا مسیرہ. وہ ہوا آپ نے فرمایا ہر جنتی مرد عورت کو خوشبو لگائے گی، اور فرمایا تیری بیوی دنیا میں تجھے ایسی طرح خوشبو نہیں لگا سکے جیسی وہ ہوا تجھے خوشبو لگائے گی. اب جب یہ سب مکمل ہو جائے گا تو اللہ کہیں گے میرے بندوں نے کھا بھی لیا، پی بھی لیا، پھل بھی کھا لیے، کپڑے بھی پہن لیے، خوشبو بھی لگا لی. کیوں بھائی راضی ہو؟ یا اللہ بڑے راضی ہیں، میرے وعدے پورے ہو گئے؟ کہ یا اللہ سارے پورے ہو گئے. کہ نہیں، ان لکم عند اللہ موعد یرید ان ینجزکموہ. اللہ خود فرمائے گا ایک وعدہ ابھی باقی ہے جو پورا نہیں ہوا. وہ کہیں گے یا اللہ وہ کون سا ہے؟ الم تبید وجوہنا وتزحزحنا عن النار وتدخلنا الجنات. یا اللہ وعدے تو پورے ہو گئے، تو نے دوزخ سے بچا لیا، تو نے جنت میں پہنچا دیا، اور تو نے اپنی رضا نصیب فرما دی، باقی کیا رہ گیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کہے گا سنو، آواز آئے گی. اب بندوں کو نہیں، یا رضوان، جنت کا جی ایم سی او مولوی احتشام صاحب سی او فاؤنڈیشن، تو جنت کا سی او، جنت کا جی ایم اللہ کہے گا یا رضوان، اس کا نام ہے ارفع الحجب بینی و بین عبادی و زواری، میرے اور میرے بندوں کے درمیان پردہ ہٹا دے. دوزخ کا سب سے بڑا عذاب، آخرت کا سب سے بڑا عذاب دوزخ نہیں ہے،
انہم یومئذ عن ربہم لمحجوبون، اللہ کے دیدار سے محرومی پہلے فرمائی، ثم انہم لصال الجحیم، پھر وہ جائیں گے آگ میں۔ آگ چھوٹا عذاب ہے، اللہ کے دیدار سے محرومی بڑا عذاب ہے۔